مسیح یسوع میں آپ کی سلامتی ہو۔ میں شکر گزار ہوں آپ تمام سبسکرائبر کا جنہوں نے اس چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے۔ خدا آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو بڑی برکت دے، اور آپ جو اپنے ویوز دیتے ہیں، ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کے لائک کرنے کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ کے تمام کمنٹس کا جو آپ ویڈیوز کو سننے کے بعد دیتے ہیں۔ خدا آپ کو بڑی برکت دے کہ سلسلہ جو شروع کیا ہوا ہے، تاکہ آپ اپنے دل کو دعا اور کلام کے وسیلے سے شروع کریں۔ آج عزیزوں ہم اپنے اس دن کو زبور نمبر 48 سے شروع کریں گے۔ یہ زبور جو ہے صہیون یعنی خدا کا شہر، اس کے بارے میں بات کرتا ہے۔ ایک گیت بنی گور کا مزمور۔ عزیزوں ہمارے خدا کے شہر میں اپنے کوہ مقدس پر خداوند بزرگ اور بے حد ستائش کے لائق ہے۔ شمال کی جانب کوہ صہیون جو بڑے بادشاہ کا شہر ہے، وہ بلندی پر خوشنما اور تمام زمین کا فخر ہے۔ اس کے نہروں میں خدا پناہ مانا جاتا ہے، کیونکہ دیکھو بادشاہ اکٹھے ہوئے، وہ مل کر گزرے، وہ دیکھ کر دھم ہو گئے، وہ گھبرا کر بھاگے، وہاں کبھی نے ان کو دوبارہ، اور ایسے درد نے جیسا درد زدہ تو پوروی ہوا سے ترسیس کے جہازوں کو توڑ ڈالتا ہے۔ لشکروں کے خداوند کے شہر میں یعنی اپنے خدا کے شہر میں جیسا ہم نے سنا تھا ویسا ہی ہم نے دیکھا۔ خدا اسے ہمیشہ برقرار رکھے گا۔ اے خدا تیری ہیکل کے اندر ہم نے تیری شفقت پر غور کیا ہے۔ اے خدا جیسا تیرا نام ہے ویسے ہی تیری ستائش زمین کی انتہا تک ہے۔ تیرا دیا صداقت سے ممور ہے، تیرے احکام کے سبب سے کوئی صہیون شادمان ہو۔ یہودا کی بیٹیاں خوشی منائیں، صہیون کے گرد پھرو اور اس کا طواف کرو، اس کے برجوں کو گنو، اس کی شہر پناہ کو خوب دیکھ لو، اس کے نہروں پر غور کرو، تاکہ تم آنے والی نسل کو اس کی خبر دے سکو، کیونکہ یہی خدا عبدالآباد ہمارا خدا ہے، یہی موت تک ہمارا ہادی رہے گا۔ آمین۔ آئیں عزیزو دعا کریں۔ خدا باپ بیٹے اور روح القدس کے وسیلے سے شکر گزار ہے کہ خدا آپ نے ہمیں سنبھالا، گزرے ہوئے دن میں اور رات میں ہماری حفاظت کی، اور یہ ایک نیا دن ہمیں دے دیا، اس کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں اور تیرے نام کو جلال دیتے ہیں۔ خداوند تو عجیب مشیر، خدا قادر، ابدیت کا باپ، صلاح اور سلامتی کا شہزادہ ہے۔ خداوند میں منت کرتا ہوں تیرے ان تمام
जिनकी मुनाजातें फेसबुक के जरिए से, यूट्यूब चैनल के जरिए से और जो फिजिकली तौर पर यहाँ में अपनी दरख्वास्तों को रखते हैं, खुदावन तू उनकी परेशानियों से, उनकी मुश्किलों से, उनके हालात से वाकिफ। इस वक्त मैं मिन्नत करता हूँ तेरे इन तमाम लोगों के लिए जो बड़े ईमान से, बड़े इत्तेकाल के साथ, बड़े भरोसे के साथ तेरे सामने झुके, तेरे कभी हाथ को इनकी जिंदगियों पर मैं मांगता हूँ, तू खुदावंद इन्हें छू, इनके हालात, इनकी मुश्किलात, इनकी परेशानियां, इनकी बीमारियां यीशु के नाम से इसी वक्त, इसी घड़ी चली जाए। खुदा दिल के मरीज, शुगर के मरीज, ब्लड प्रेशर के मरीज, हर तरह के किए कराए जादू टूने के असर, तवीज धागों के असर, अबलीस के चुंगल में फंसे हुए लोगों की बहाली की दुआ करता हूं। इन पर रहम कर, बे औलादों को औलाद दे, बे घरों को घर दे, बेरोजगारों को रोजगार अता फरमा, और जो कबड़ के कोरोना वायरस के अंदर मुब्तला है उनकी बहाली के लिए दुआ करते, उन पर रहम कर और फजल कर और इन्हें बड़ी बरकत दे और अपने कलाम के मुताबिक चलने और पढ़ने की तौफीक दे। और तेरा बेटा यीशु मसीह नाम से तेरे लोगों की जिंदगियों के वसीले से इज्जत और जलाल है। मैं शुक्रगुजार हूँ कैमरामैन के लिए, ऐ खुदावंद तू इसको बरकत दे, इसे हिकमत और दनाई देकर इस्तेमाल कर, तो इस पर रहम कर। ऐ खुदावंद चर्च की कमेटी के लिए, चर्च के तमाम लोगों के लिए बरकत चाहता हूं। मैं उन लोगों के लिए तेरी हुजूरी में दुआ करता हूँ जो इस चर्च को खुदावंद फंडिंग देते हैं, सपोर्ट करते हैं। खुदावंद मैं उनके लिए, उनके घरानों के लिए तुझसे बरकत चाहता हूँ। उन्हें बरुमान कर, उन्हें और बरकत दे और अपने जलाल और अपनी कुदरत के लिए कसरत से इस्तेमाल कर। और तेरा बेटा यीशु मसीह नासरी तेरे लोगों की जिंदगियों के वसीले से इज्जत और जलाल है। या खुदावंद तू इन पर रहम कर, फजल कर और इन्हें बड़ी बरकत दे। मैं इनके घरों की सलामती चाहता हूँ, इनके घरों की चोटों पर तेरे पाक लहू को लगाता हूँ, इनके घर के एक एक फर्द को तेरे खून के अंदर कवर कर देता हूँ, एक एक की हिफाजत कर। ऐ खुदावंद तू इनके साथ हो, पाकिस्तान की तमाम मसीही बस्तियों के लिए, तमाम एरियाज को तेरे खून के अंदर कवर कर दे, तमाम चर्चेस के लिए, तमाम लीडर्स के लिए, बिशप साहबान, पास्टर्स, लेमैन, फादर, सिस्टर, मनार, एवेंजलिस्ट, एल्डर, डीकन, जितने भी तेरी खिदमत गुजारी का काम कर रहे, तेरे तमाम खदाम को तेरे खून के अंदर कवर करता हूँ, इनकी हिफाजत कर, इनका निगहबान और इन्हें अपने जलाल और अपनी कुदरत के लिए कसरत से इस्तेमाल कर। पूरी दुनिया की सलामती की दुआ करता हूँ, पूरी दुनिया को सलामत रख, एक एक की हिफाजत कर, एक एक का निगहबान हो। ऐ खुदावंद तू अपना जलाल जाहिर कर, ऐ खुदावंद तू रहीम है, करीम है, कहर करने में धीमा और शफकत वफा में करीम, इसके लिए तेरा शुक्र करते और अपने लोगों पर रहम कर, फजल कर और बड़ी बरकत दे। खुदावंद मेहनत करता हूँ कि अपने लोगों को बरकत दे। मैं खास तौर पर नौजवान बेटों और बेटियों को तेरे खून के अंदर कवर कर, जो नशे की हालत में रहते उनकी बहाली के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद नाफरमान औलाद के लिए दुआ करते कि वो अपने माँ बाप के फर्माबरदार हो जाए, उन पर रहम कर, फजल कर और इन्हें बड़ी बरकत दे। ऐ खुदावंद ताकि आने वाली नस्लों तक तेरी खबर पहुंचे, तेरे कलाम की खबर पहुंचे, हर कोई तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करे। खुदावंद तेरे शहर में वही दाखिल हो सकता है, तेरे बादशाही के अंदर वही आ सकता है जिसके जामे तेरे बेटे यीशु मसीह के पाक लहू से धुले हुए हैं। खुदावंद तू रहम कर, फजल और बड़ी बरकत दे। हम इस दिन को खुदा बाप, बेटे और रूहुल कुद्दस के वसीले से शुरू करते हैं। आमीन। आखिर में अजीजों यही कहूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन का साइन है उसको क्लिक करें और फिर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त
مل سکے. میں آپ تمام کا شکر گزار ہوں آپ کے انٹرسٹ کا. آپ جو خدا کے کلام میں انٹرسٹ رکھتے ہیں, خدا آپ کو بڑی برکت دے اور اپنے جلال میں آپ کو اور بڑھائے اور ترقی دے اور آپ کے ساتھ ہو. آمین.